दोस्तों यूं तो फन के लबादे में लातादाद चेहरे अपनी बेबाकाना सलाहियतों के बाइस हर खास आम में मकबूलियत हासिल कर पाते हैं, लेकिन उनमें से कुछ ऐसे सितारे भी होते हैं जिनकी खुदादाद सलाहियतें, खूबसूरत खदोखाल और अनगिनत खूबियों के बाइस जमाना बरसों उन्हें याद रखता है। इन्हीं पुरकशिश शहरों में एक नाम आता है टीवी की एक मारूफ अदाकारा ताहिरा वास्ती का। मुझे याद है एक दफा मैं उसको ढूंढती हुई नीचे तहखाने में चली गई थी। वो वहां मेज के पास बुत की तरह खामोश खड़ा था। मैंने कहा कमाल, क्या बात है, क्या हुआ? पता उसने क्या कहा? कहने लगा, बड़ा अजीब सा लहजा था उसका, कहने लगा देख लेना एक दिन मैं इसी तहखाने से पूरी दुनिया पे हुकूमत करूंगा। दोस्तों मैंने कई बरस कबल टीवी पर एक इश्तिहार चला करता था जिसमें एक खामोश लड़की को सिलाई मशीन पर काम करते हुए दिखाया गया था। इस इश्तिहार के चलते ही रातों रात वो मॉडल अपने गैर मामूली हुस्न के बाइस मशहूर हो गई और इस खूबसूरत लड़की का नाम था ताहिरा वास्ती। दोस्तों ताहिरा वास्ती 1944 में सरगोजा में पैदा हुई। इब्तिदाई तालीम भी वहीं हासिल की। फिर वो आला तालीम की गरज से लाहौर मुंतकिल हो गई। पुरवकार शख्सियत की मालिक ताहिरा वास्ती ने अपने सफर का आगाज 16 बरस की उम्र में एक रिसाले में अफसाना लिखकर किया था। दोस्तों उन्होंने 1968 में पीटीवी से अदाकारी का आगाज किया और जब मारूफ टीवी प्रोड्यूसर कासिम जलाली की मशहूर तारीखी सीरियल आखिरी चट्टान में जब वो चंगेज खान की बीवी के किरदार में जिलवा इफरोज हुई तो गोया फिर चारों तरफ उनकी अदाकारी के डंके बजने लगे। फिर ड्रामा सीरियल अफशा में अदाकार शकील के मुकाबिल एक यहूदी लड़की के किरदार में सामने आई। और दोस्तों हम आपको बताते चले कि इसी सीरियल में काम करने वाले बेशतर फनकार जिनमें बेगम खुर्शीद मिर्जा, हादी इस्लाम, इर्शद हाशमी, अजरा शेरवानी, अरशे मुनीर, नजमा खातून, कुर्बान जिलानी, इम्तियाज अहमद, बिनिश हसन, रिजवान वास्ती और ताहिरा वास्ती रहलत फरमा चुकी हैं जी। जबकि उनका पहला मारूफ ड्रामा सीरियल जेब कतरा था। फ्लाइट 203, गहवारा, बना गुलाब, अफशा, चांद गिरहन, जंगलूस, कशकोल, आखिरी चट्टान, दलदल, इसके अलावा दीगर ड्रामों में अपनी अदाकारी के जौहर दिखाने वाली ताहिरा वास्ती बहुत अच्छी राइटर भी थी। दोस्तों उनका तहरीर करदा ड्रामा काली दीमक और बंद गली ने बहुत ज्यादा मकबूलियत हासिल की थी। दोस्तों ड्रामा सीरियल बंद गली में पहली बार उनकी बेटी लैला वास्ती को टीवी पर मुतारफ करवाया गया था, जबकि उनकी बेटी लैला वास्ती का दूसरा ड्रामा कुफारा था। फिर चंद ड्रामों में काम करने के बाद उनकी बेटी ने शोबिस को खैर आबाद कह दिया था और वो फिर अमेरिका जा बसी थी। अजीज़ान यूं तो ताहिरा वास्ती ने टीवी के मुतअद्दिद ड्रामों में अपनी शानदार किरदार निगारी के बाइस आवाम के दिलों पर राज किया, मगर अदाकार कमाल मरहूम के साथ उनका एक ड्रामा कशकोल ने भी बेइंतहा पसीराई हासिल की थी। डे का मतलब होता है जुबैर पेरेंट्स डे, और याद रखो माँ और बाप दोनों मिलकर पेरेंट्स बनते हैं। लेकिन मैंने कब कहा कि पेरेंट्स का मतलब सिर्फ माँ होती है या सिर्फ बाप? बात कहने की नहीं है जुबैर, एटीट्यूड की। एक दिन बता दो मुझे जब तुम उसके पेरेंट्स डे पे गए, उसकी प्रिंसिपल की शिकायत पर कभी तुमने स्कूल का चक्कर लगाया या कभी जाकर उसकी किसी टीचर से मिले? ये मेरा काम नहीं है सलमा, दिस इज नॉट माई हेडेक। हाँ, ये तो सब मेरी जिम्मेदारी है। उसकी टीचर बुलाए तो मैं जाऊं, उसकी प्रिंसिपल बुलाकर जलील करे तो मैं जाकर जलील। ये देखो, ये लेटर देखो तुम जो उसकी प्रिंसिपल ने मुझे आज दिया है, और इसके साथ जो 10 बातें सुनाई है वो अलग है। ये आज तक मैं अकेली बर्दाश्त करती आई, तुम नहीं, फाहद नहीं। बिगाड़ा भी तो उसे तुम ही नहीं, तुम्हारे बेजा लाड प्यार ने। ओह माय गॉड, मैंने ये रिटर्न दे रहे हो मुझे? मैंने? हाँ, तुमने बिगाड़ा है उसको, तुम जिम्मेदार हो इसकी। अगर मैं बिजनेस की वजह से बाहर रहता हूँ तो तुम तो यहाँ रहती हो, तुम्हें ख्याल रखना चाहिए था उसका। ठीक है, मैं मानती हूँ कि मैंने उसे बेजा लाड प्यार दिया, बेजा मोहब्बत दी, लेकिन मैं तुमसे पूछती हूँ कि तुमने अपने बेटे को क्या दिया? न मोहब्बत न नफरत। तुमने तो जीते जी अपने बेटे को लाड प्यार और डांट टपट से भी महरूम कर दिया। तुम तो उसके लिए जैसे हो ही नहीं कुछ। ओह माय गॉड!
دوستوں ان کی خوبصورت اور پر اثر شخصیت بالخصوص تاریخی ڈراموں کے لیے بہت ہی فٹ تصور کی جاتی تھی. یہی وجہ رہی کہ ان کے تاریخی ڈرامے آخری چٹان، غرناطہ، شاہین اور ٹیپو سلطان میں ان کا کردار انگوٹھی میں نگینے کی طرح سے فٹ ثابت ہوا. دوستوں ان کے شوہر رضوان واسطی نے اپنی فنکارانہ سفر ریڈیو پاکستان راولپنڈی سے شروع کیا تھا. پھر وہ پاکستان ٹیلی ویژن کے قیام کے ساتھ ہی اس فیلڈ میں خوب جچے. ان کی ایک وجہ ان کے جاذب نظر اور روبدار شخصیت تھی. دوستو 1936 میں پیدا ہونے والے رضوان واسطی نے اپنی پیشہ ورانہ زندگی کا آغاز ایک بینکر کی حیثیت سے کیا تھا، جبکہ صداکاری اور اداکاری ان کے شوق تھے. دوستو انہوں نے ہی طاہرہ واسطی کو ٹی وی پر متعارف کروایا تھا اور پھر کچھ ہی عرصے کے بعد انہوں نے طاہرہ واسطی سے شادی کر لی تھی. شادی کے بعد انہوں نے طاہرہ واسطی کے ساتھ کئی ڈراموں میں ایک ساتھ کام کیا. کیا ہے؟ Yes, I know all about it. So far as the press is concerned, I have gone through all the media reports. میں صرف یہ جاننا چاہتا ہوں کہ پولیس کیا کر رہی ہے. کمیٹی اور نو کمیٹی. I want results. مرڈر ہے، چاہے چھوٹے آدمی کا ہو یا بڑے آدمی کا. اور جہاں تک آرشا کے مرڈر کا تعلق ہے، پورے شہر میں ہلچل مچی ہوئی ہے. اور ہاں یہ بھی سن لو، اس چکر میں بہت سے لوگوں کی نوکریاں چلی جائیں گی اور کئی لوگوں کے تبادلے بھی ہو جائیں گے. کیپ دس ان مائنڈ. عزیزان من، طاہرہ واسطی کا شمار 1980 اور 1990 کے اشرے میں ٹی وی کی صفحے اول کے اداکاروں میں شمار کیا جاتا تھا. دوستو شادی کے بعد رضوان واسطی ان کے اچھے شوہر ثابت ہوئے. اس دوران ان کی 3 اولادیں ہوئیں، لیلا واسطی، عدنان واسطی اور عرفان واسطی. ان کے دونوں بیٹوں کو شوبز میں آنے کا کوئی شوق نہ تھا. ہاں البتہ ان کی بیٹی لیلا واسطی کچھ عرصے تک شوبز سے جڑی رہی. دوستو طاہرہ واسطی کے دونوں بیٹے مستقل طور سے لندن مقیم ہو گئے تھے، جبکہ بیٹی بھی امریکہ جا بسی تھی. ایسے میں ان کے شوہر رضوان واسطی ان کے واحد سہارا تھے. لیکن دوستو ان کا یہ آخری سہارا بھی بالآخر چھوٹ گیا. گزشتہ برس ان کے شوہر رضوان واسطی برین ہیمرج کے باعث انتقال کر گئے. ان کے شوہر کے انتقال کے بعد طاہرہ واسطی نے سماجی اور ثقافتی زندگی کو کم و بیش ختم ہی کر دیا تھا. شوہر کے انتقال کے بعد وہ افسردہ لینے لگی تھی. مسلسل ذہنی تفکرات کے باعث انہیں دل اور شوگر کا عارضہ لاحق ہو گیا. 3 ہفتے قبل خون میں شکر کی مقدار خطرناک حد تک بڑھ جانے کے باعث انہیں ایک مقامی اسپتال میں داخل کروا دیا گیا تھا، جبکہ 3 روز سے وہ کومے کی حالت میں تھی. پھر دوستان من کئی دنوں تک بیماری سے لڑنے کے بعد بالآخر وہ 11 مارچ سن 2012 کو اتوار کے دن 68 برس کی عمر میں کراچی میں انتقال کر گئی. تو سنمن ان کی اداکاری کئی اشروں میں محیط رہی. ان کی بے مثال اداکاری کے باعث ان کے مداحوں کی تعداد کا شمار ممکن نہیں. طاہرہ واسطی کے انتقال کے بعد ٹی وی ایک رائل فنکار سے محروم ہو گیا ہے. نئے آنے والی فنکارائیں لاکھ خوبصورت اور باصلاحیت صحیح، لیکن طاہرہ واسطی کا شمار ان کا کوئی بدل نہیں ہو سکتا. جی یاد رہ جاتی ہیں تو آپ کی اور ہماری وہ باتیں، وہ عمل جو ہم نے عوام الناس کی بھلائی اور فلاح کے لیے کیے. دوستو کوئی بھی ایسا عمل ضرور کر جائیے جو اس دنیا سے کوچ کر جانے کے بعد بھی تا حیات یاد رکھا جا سکے.